अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ सामीईन किराम, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया है, इन्नमल मुमिनून इख्वह फ़अस्लिहू बैन अख़वैकुम, कि मोमिन तो भाई भाई है और आपस में अगर लड़ाई झगड़ा कर ले तो उन दोनों भाइयों में सुलह करा दो। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यहाँ सुलह कराने की बात कही है, चूँकि अल्लाह ताला ने जो सुलह की बात की है, इंसान के मिजाज में, इंसान की फितरत में होता है कि छोटी छोटी सी बातों को लेकर के वो लड़ाई झगड़ा करने लगता है, दूरी अख्तियार कर लेता है, एक दूसरे से मिलना जुलना, खाना पीना, बातचीत, ताल्लुकात सब ख़त्म कर लेता है। बात बहुत ज़्यादा नहीं होती है, थोड़ी सी होती है, लेकिन शैतान अपनी चाल में कामयाब होकर के दोनों भाइयों को जुदा कर देता है। इसलिए अल्लाह ने कहा कि मोमिन भाई आपस में भाई भाई है और इन दोनों के दरमियान में सुलह करा दो। चूँकि तर्के ताल्लुक़ और ये आपसी मेल जोल और मोहब्बत को छोड़ देना, ये दोनों आपस में जो जुदा हो जाते हैं भाई भाई, ये उनके दरमियान जुदाईगी जो है ये हराम है, ये जायज़ दुरुस्त नहीं है। और मोमिनाना अख़ुवत को बरकरार रखना उसकी ज़िम्मेदारी है कि दोनों एक दूसरे के साथ जुड़े रहें। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, सही बुखारी और सही मुस्लिम की रवायत है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम एक दूसरे से ताल्लुकात मुनक़ता न करो, इख्तलाफ करके अपने रिश्तों को, अपनी अख़ुवत व भाईचारगी को मत तोड़ो, एक दूसरे से मुँह मत मोड़ो, पीठ मत दिखाओ, और न एक दूसरे से बुग़्ज़ रखो, न हसद रखो, और अल्लाह के बंदो आपस में भाई भाई बन जाओ। और किसी मुसलमान के लिए जायज़ और दुरुस्त नहीं है कि अपने मुसलमान भाई से 3 दिन से ज़्यादा बोलचाल बंद रखे। अल्लाह ताला ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो हदीस है, इसमें इंसानी फितरत का ख्याल रखा गया कि अगर किसी बात पर मान लीजिए झगड़ा हो गया, लड़ाई हो गई, किसी बात को लेकर के इख्तलाफ हो गया, तो 3 दिन से ज़्यादा आपको मना किया गया कि 3 दिन से ज़्यादा आप अपने भाई से बोलचाल बंद रखें। इसी तरह से ये भी जान लें आप कि बोलचाल बंद रखना और इस तरह से ताल्लुकात को ख़त्म कर लेना, ये चीज़ें मना की गई हैं और सख्ती के साथ मना की गई हैं। हज़रत अबू अय्यूब अंसारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि किसी मुसलमान भाई के लिए जायज़ नहीं है कि वो अपने मुसलमान भाई से 3 रातों से ज़्यादा ताल्लुक़ मुनक़ता कर ले। दोनों का जब आमना सामना हो तो ये उससे और वो उससे मुँह फेर ले, एक दूसरे से बोले ना। इन दोनों में बेहतर शख्स वो है जो उनमें सलाम करने में पहल करे। अगर किसी बात में इख्तलाफ हो गया है तो जो सलाम करने में पहल करता है वो सबसे ज़्यादा अच्छा आदमी है और सबसे ज़्यादा बेहतर आदमी है। यहाँ मामला उल्टा है कि लोग किसी बात को, इख्तलाफ को लेकर के कहते हैं मैं क्यों सलाम करने जाऊँ, मैं पहले क्यों सलाम करूँ, उसने लड़ाई किया, वो करे, वो हमसे पहले बोले। और हदीस में है कि बेहतर शख्स वो है जो सलाम करने में पहल करे, पहल दिखाए। आप अगर बेहतर बनना चाहते हैं तो इख्तलाफात को ख़त्म करके और सलाम करने में पहल करें। और इस्लाम चूँकि दीन फितरत है, इसीलिए फितरी उमूर और मामलात को मुनासिब हद तक यहाँ उसने रियायत दी है कि 3 दिन के बाद अगर ऐसा मामला होता है तो सबसे पहले आप सलाम करें, कलाम करें और अपने आप को अफजल करार दे लें। इसी तरह से एक चीज़ यहाँ पर देख लें कि कितना बड़ा नुकसान है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, हज़रत अबू हुरैरा रावी है, सही मुस्लिम की रवायत है कि हर सोमवार और जुमेरात को बारगाह इलाही में आमाल पेश किए जाते हैं। हर सोमवार और हर जुमेरात को अल्लाह रब्बुल आलमीन हर उस शख्स के सगीरा गुनाहों को माफ़ कर देता है जो अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं ठहराता, यानी जो मुशरिक नहीं है, अल्लाह ताला उसके सगीरा गुनाहों को माफ़ कर देता है हर सोमवार और जुमेरात को जब अल्लाह के सामने नाम अमाल पेश किया जाता है। उस शख्स के अलावा कि उसके भाई के दरमियान आपसी दुश्मनी और कीना हो,
سب کے اللہ تعالیٰ صغیرہ گناہوں کو معاف کر دیتا ہے سوائے مشرک کے، الا یہ کہ وہ دو آدمی جو آپس میں اختلاف کیے ہوئے ہوں، آپس میں کینہ ہو، بغض ہو، عداوت ہو، دشمنی ہو، اور دونوں میں تعلقات ختم ہو گئے ہوں اور دونوں ایک دوسرے سے گفتگو نہ کرتے ہوں، تو اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان دونوں کو چھوڑ دو، یعنی ان کے گناہوں کو معاف نہیں کیا جائے گا، ان کے نام اعمال کو ہٹا دو اور ان کو ان کے حال پر چھوڑ دو جب تک کہ وہ دونوں آپس میں صلح نہ کر لیں۔ جب صلح کر لیں گے تعلقات استوار ہو جائیں گے، آپسی بول چال شروع ہو جائے گا، تب اللہ تعالیٰ ان کے گناہ صغیرہ کو معاف کرے گا، ورنہ ان کے گناہوں کو معاف نہیں کیا جائے گا۔ یہ ہفتے میں 2 دن ہمارے نام اعمال پیش کیے جاتے ہیں، اور اگر یہ صورتحال ہو کہ اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو معاف نہ کرے تو کتنی بڑی بدبختی ہماری ہے کہ ہم چھوٹے چھوٹے معاملات کو لے کر کے لڑائی جھگڑا کر کے اور اپنے آپ کو ہم اس طرح کر لیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو معاف نہ کرے۔ اس لیے عزیز ساتھیوں اور دوستو، ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے گناہوں کی معافی کرائیں اور آپسی بول چال، اخوت و بھائی چارگی کو برقرار رکھیں۔ اسی طرح سے یہ بھی آپ جان لیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، سنن ابی داؤد کی روایت یہ بھی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مسلمان کے لیے جائز نہیں ہے کہ 3 دن سے زیادہ اپنے بھائی سے تعلق منقطع رکھے۔ جو شخص 3 دن سے زیادہ سے اوپر ہو گیا اور تعلق کو توڑے ہوئے اور منقطع کیے ہوئے ہے، تو اسی حالت میں اگر اس کی موت آ گئی تو وہ جہنم میں جائے گا۔ جہنم میں اس کا جانا بطور سزا ہوگا، سزا بھگتنے کے بعد اسے جہنم سے نکال کر کے جنت میں داخل کر دیا جائے گا۔ لیکن کیونکہ ہمیشہ جہنم میں رہنا صرف کافروں کے لیے ہے، مشرکوں کے لیے ہے، لیکن یاد رکھیں کہ جہنم بہت خطرناک چیز ہے۔ اگر ایک پل کے لیے بھی انسان کو جانا پڑے تو انسان سوچ کر کے، اس کو تصور کر کے اپنے آپ کو قابو میں نہیں رکھ سکتا، اس لیے ایسا کام ہی کیوں کریں کہ جہنم میں جانا پڑے اور سزا بھگتنا پڑے۔ اس کے علاوہ ایک چیز اور یہاں پر جان لیں کہ کسی بھی مومن بھائی کو چاہیے کہ آپسی بول چال اور 3 دن سے زیادہ اگر وہ کرتا ہے تو اپنے آپ کو افضل قرار دینے کی کوشش کرے، اور افضل وہ ہے جو سلام میں پہل کرے۔ ایک دوسرے نے اگر جواب نہیں دیا، آپ نے پہل کر لیا، پہل کرنے کے بعد بھی سامنے والے نے جواب نہیں دیا، تو اپنے دل میں اگر رنجش، عداوت کو اگر وہ پالے ہوئے ہے تو وہ گنہگار ہوگا۔ لیکن آپ نے اگر پہل کر لیا سلام کرنے میں، اور آپ نے اگر سلام کیا اور اس نے جواب نہیں دیا، تو آپ گناہ سے بچ گئے۔ اب ذمہ داری اس کی ہے کہ اس نے یہ کام کیا اور آپ اپنے آپ کو بچا لے گئے۔ اس لیے ساتھی اور دوستو، ہمیں چاہیے کہ ہم ترک تعلق کو ختم کریں، آپسی میل جول، محبت، اخوت، بھائی چارگی کو قائم رکھیں، اور اگر کسی بھائی کے درمیان اختلاف ہے تو دوسرے شخص کو چاہیے کہ ان کے درمیان صلح کرا لے اور ان کے درمیان میں معاملات کو صحیح کرا دے، درست کرا دے، تاکہ یہ جو خطرناکیاں ہیں اس سے وہ بچ سکے اور خود بھی بچ سکے، دوسروں کو بھی بچایا جا سکے۔ اللہ تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے، آمین رب العالمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔